सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो यहाँ सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा लिया। इसी तरीके से आप देखें, हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीनाई चली गई। परवरदिगार चाहता बराह रास्त बीनाई अता फरमा देता, लेकिन वहाँ भी असबाब, इज़हबू बिक़मीसी हादा फ़ाल्क़ूहु अला वजह अबी याति बसीरा। हज़रत यूसुफ़ के कमीज़ को हज़रत याकूब की बीनाई की वापसी के लिए परवरदिगार ने सबब बना दिया और बताया कि सबब इख्तियार करना ये भी अल्लाह के फरमान पर अमल करना है। सबब इख्तियार करो, लेकिन असबाब पर भरोसा नहीं करना चाहिए। हमेशा भरोसा अपने रब पर करना चाहिए, इसलिए कि असबाब मुअस्सिर नहीं हो सकते जब तक कि मुसब्बिबुल असबाब का हुक्म उनके ऊपर न चले और वो न चाहे। मैं आपको मिसाल के ज़रिए समझाऊं। छुरी का काम है काटना, लेकिन ये उसी वक्त काटेगी जब परवरदिगार का हुक्म होगा। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़े को देखें तो आपको पता चलेगा कि हज़रत इस्माइल की गर्दन महफूज हो जाती है, दुम्बा ज़बा हो जाता है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गर्दन के बच जाना और कटने से बच जाना ये रब्बे क़दीर जल्ल जलालहू के हुक्म की वजह से है। आग का काम जलाना, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आग में चले जाते हैं, लेकिन आग जलाने की बजाय ठंडी हो जाती है। उसकी वजह यह है कि जलाने की और ठंडी होने की तासीर ये मौला की तरफ से है। मौला चाहे तो आग जला दे और मौला चाहे तो आग बाग में तब्दील हो जाए। तो मुअस्सिर हकीकी अल्लाह की ज़ात है। इसलिए कभी भी आप ये बात याद रखें कि कोई भी मामला हो उसमें हर चीज़ के अंदर अपने रब पर तवक्कुल करें। मिसाल के तौर पर कोई बंदा आपको लगता है कि वो आपका खैर ख्वाह है, आपकी मदद करेगा, आपको साथ देगा, तो आप ज़रूर उसके पास अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल पर भरोसा करते हुए जाएं। जैसा कि ख़ुद रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक साइल को भेजा ही तो था जो हुज़ूर की बारगाह में हाजिर हुआ था, लेकिन अल्लाह अकबर, हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास भेजने के बावजूद उसको जो चीज़ उसके जहन के अंदर बिठाई गई थी वो चीज़ यही थी, ये सबब ज़रूर हैं लेकिन भरोसा अल्लाह पर करो। और ख़ुद रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हमें क्या नहीं मिला और क्या नहीं मिलेगा, जो कुछ मिला है उनकी ज़ात से मिला है, उनके सदक़े में मिला है, और क़यामत तक जो कुछ मिलेगा रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में मिलेगा। लेकिन रसूल आज़म ने अपने इरशाद के ज़रिए कितना वाज़ेह पैगाम अता फरमा दिया, इन्नमा अना क़ासिम वल्लाहु युअती, मैं तो बांटने वाला हूँ, मेरा मौला अता फरमाने वाला है। तो नज़र हमेशा रब की तरफ होनी चाहिए। डॉक्टर के पास आप मरीज़ हों तो जाएं, लेकिन अक़ीदा ये होना चाहिए कि इसके पास फ़न है, हम उसके फ़न से इस्तिफ़ादे के लिए जा रहे हैं, लेकिन ये हकीकी शिफ़ा देने वाला नहीं, शिफ़ा देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है। इसलिए कभी आप देखें कि मामूली सी चीज़ के ज़रिए शिफ़ा मिल जाती है, और कभी ऐसा होता है कि करोड़ों रुपया खर्च करने के बावजूद भी शिफा नसीब नहीं हो सकती, इसलिए कि शाफ़ी मुतलक ये मेरे रब की ज़ात है। तो अर्ज़ करने का मंशा ये है कि आप असबाब को तर्क न करें। तर्क असबाब का नाम तवक्कुल नहीं है। असबाब को इख्तियार करो और इख्तियार करने के बाद ये यकीन रखो कि ये असबाब कुछ नहीं सलाहियत रखते, सब कुछ मौला के दस्ते कुदरत में है। नज़र अपने रब पर होनी चाहिए, मुसब्बिबुल असबाब पर होनी चाहिए। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब आप देखें कुरान ने किस अंदाज से ईमान वालों को समझाया। सूरह माइदा की आयत नंबर 11 में रब्बे क़दीर इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़ुकुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, ए ईमान वालो याद करो अल्लाह की नेमत पर जो तुम पर हुई। वो क्या नेमत हुई, अब उसको परवरदिगार वाज़े फरमाता है। मैं इससे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, कुरान मुक़द्दस को इस अंदाज से आप पढ़ें, जहाँ जहाँ रब ने किसी चीज़ का दावा किया है मौला ने फ़ौरन उसकी दलील भी अता फरमा दी है, ताकि गुंजलक मामला जहन के अंदर न रहे। जैसे कि परवरदिगार जल्ल जलालहू ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म की दौलत अता फरमाई और फ़रिश्तों से सजदे का हुक्म दिया, तो आप जानते हैं
فوراً پروردگار جل جلالہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مسجد ملائکہ بنانے کی وجہ قرآن میں بیان فرما دی. یعنی فرشتے تعجب میں تو تھے کہ وہ انسان جو زمین پر فساد پیدا کرے گا اسے تاج خلافت کیسے عطا کی جائے، لیکن پروردگار نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو یہ مقام عطا فرمایا اور پھر فرشتوں سے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، لیکن پھر فوراً پروردگار جل جلالہ نے فرمایا ثم عرضهم على الملائکہ فقال انبئونی هؤلاء ان کنتم صادقین او کما قال. آپ اندازہ لگائیں حضرت آدم علیہ السلام کو علم ان کے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا گیا. یہ دلیل آ گئی کہ اگر تم سچے ہو اپنے دعوے کے اندر تو حضرت آدم علیہ السلام کو جو علم دیا گیا اس علم کا تقابل، اس علم کا مقابلہ تم کر کے بتاؤ، یا تم یہ بتاؤ کہ کیا تم بھی ان ساری چیزوں کے نام جانتے ہو. تو قربان جائیے ان کی عاجزی پر کہ فرشتوں نے عاجزانہ انداز میں عرض کیا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. اس میں بھی کتنی عظیم حکمت ہے، چونکہ پہلے فرمایا گیا وعلم آدم الاسماء، آدم علیہ السلام کو اللہ نے ساری چیزوں کے نام سکھائے، تو اب سکھانے والی ذات اللہ کی، اور اس علم کے حوالے سے جب پروردگار نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ ان کے سامنے تم علم پیش کرو، اور فرشتوں سے کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام تم بتاؤ، تو فرشتوں کو یہ معلوم تھا کہ جو علم حضرت آدم علیہ السلام کے پاس ہے وہ ذاتی نہیں، اللہ کا سکھایا ہوا ہے. اسی لیے انہوں نے جب کہا تو یہی کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، مولا پاک ہے تو، پاکی ہے تیرے لیے میرے مولا، ہمارے پاس کوئی علم نہیں مگر جتنا تو نے ہم کو سکھایا. یعنی یہ ذہن فرشتوں کے، یہ فرشتے بھی جانتے ہیں، اور انبیاء کرام علیہم السلام کی شان بھی یہی ہے کہ وہ یہی عقیدہ رکھتے ہیں اور یہی ان کی سوچ ہوتی ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. اس کو میں دوسرے اینگل سے سمجھاؤں. آج اگر ہمارا کوئی اسٹوڈنٹ ترقی کرتا ہے، کوئی کمال کا کام کر لے، شہرت کی بلندی پر پہنچ جائے اور ایسا کام کر لے جس کام کی وجہ سے دنیا میں اس کا نام ہو جائے، تو ہم فخر سے کہتے ہیں یہ میرے شاگرد کی پوزیشن ہے. اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جب شاگرد کا یہ حال ہے تو استاد کا حال کیا ہوگا. لیکن آپ اندازہ لگائیں جن کی نظر خدا پر ہوتی ہے خود پر نہیں ہوتی ہے، جملہ یاد رکھیے گا، جن کی نظر خود پر نہیں ہوتی خدا پر ہوتی ہے، وہ کبھی ایسے جملے استعمال نہیں کرتے. جیسا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا شاگرد حضرت آصف برقیہ جو تخت بلقیس کو لا کر کے ان کے سامنے پیش کر دیے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام یہ نہیں فرماتے یہ میرے شاگرد کی طاقت کی کیفیت ہے تو میرا حال کیا ہوگا، فرماتے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے. اللہ اکبر. آپ اندازہ لگائیں. اور اس سے زیادہ سمجھنے والی بات جو ہے وہ یہ ہے لیبلونی ااشکر ام اکفر، وہ مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں. آپ اندازہ لگائیں کہ جب انسان خود کو دیکھنے لگتا ہے اور خود کو بڑا سمجھنے لگتا ہے تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ناشکری کا شکار ہو جاتا ہے، اور جب خود کی بجائے ساری چیزوں میں خدا کو دیکھنے لگ جائے تو پھر اللہ عز و جل اس شکر گزار بندے پر کرم کی نظر فرماتا ہے. تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ توکل اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. توکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کرو.